5 साल इमरान खान जो है वो जेल में रहे। देखिए मैं ये कुछ नहीं कह सकता, ये अदालतों इसका फैसला करें। सर इसके अलावा पीपल्स पार्टी जो है वो इधर हमायत का ऐलान कर रही है फैसलाबाद में, तो अब चूँकि जो आज़ाद कश्मीर में अदल जमात पीपल्स पार्टी के हवाले से यहाँ पे वो आपकी हमायत कर रहे हैं, वहाँ से आप भी उनकी हमायत में हैं, तो क्या आप देख रहे हैं कि बाई इलेक्शन से पहले ही ये फैसला हो चुका है कि फैसलाबाद में होने की सीट है वो? देखिए जिस तरह पीर साहब ने हमायत की है, ये कोई छोटी हमायत नहीं है अहले सुन्नत की। अहले सुन्नत पाकिस्तान और फैसलाबाद में बहुत बड़ी तादाद है, इनसे वाबस्ता उलमा की बहुत बड़ी तादाद है। इसी तरह बाकी मजहबी जमातों ने भी अहले हदीस उन्होंने भी ऐलान किया है। देवबंद ने ऑलरेडी ऐलान जो है वो किया है। फिर इस तरह जो हलकों की पोजीशन है इस वक्त उसमें बिल्कुल क्लियरली नून लीग के लोग आगे जा रहे हैं, क्योंकि दूसरी जमात जिससे मुकाबला हो सकता था उन्होंने इसका बाइकआउट किया है। और वो बाइकआउट इसलिए किया है कि वो जीत नहीं सकते थे, या बाइकआउट किसी और वजह से किया ये वो जानते हैं, लेकिन उनके बाइकआउट के बाद कोई मुकाबले की सूरत हाल 5 सीटों पे फैसलाबाद बिल्कुल नहीं है। और इंशाअल्लाह ताला नून लीग जो है ये फैसलाबाद में उसकी जीत कोई नई बात नहीं होगी। ये बेशुमार दफ़ा यहाँ से अपनी कारकर्दगी और इस फैसलाबाद में जो काम और कारकर्दगी के हवाले से नून लीग जानी जाती है, और इस हवाले से कई दफ़ा वो जीत चुके हैं। ये तमाम सीटें भी ऑलरेडी ज़्यादातर नून लीग ही जीतती रही पहले भी। अच्छा सर, ये बताइएगा कि 2024 के इंतखाबात में आपके सामने मुकाबला करने वाले लोग थे, अभी उस वक्त वो सूरत हाल नहीं है, तो क्या समझते हैं कि ये इलेक्शन सिर्फ फर्जी हैं या फिर वाकई ही में आप अपने वोटर्स को मोबिलाइज करने में कामयाब हो? देखिए सबसे पहली बात है कि किसी ने उन्हें नहीं कहा था कि वो बाइकआउट करे। बाइकआउट उनका अपना फैसला है। वो चाहते हैं कि केपी में वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, वहाँ क्यों लड़ रहे हैं और यहाँ क्यों नहीं लड़ रहे वो। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि लोग तो काम देखना चाहते हैं। अगर आप पंजाब पे बुजदार लगाएंगे तो पंजाब वाले फिर रिस्पांस भी उसी तरह का देंगे। और वज़ीर आला पंजाब जो हैं ये आपके सामने फैसलाबाद का देख लें, वो ग्रीन बसेस हों, वो हमारी लिंक बड़ी हाईवे रोड्स हों, वो शहर के लिए सीवरेज और वाटर सप्लाई का बहुत बड़ा प्लान हो, इसके साथ बाकी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स। ये 1 साल की मैं बात कर रहा हूँ, यानी सोलर, अपना घर, अपनी छत, कारपेट रोड्स, मुफ्त दवाइयाँ, सीसीडी। अमन हुआ है ना, वज़ीर आला तो पहले भी रहे हैं, पंजाब के लोगों को अमन नसीब हुआ है। और डेवलपमेंट और रोज़ की बुनियाद पर अगर कोई काम हो रहा है तो वो यकीनन पंजाब में अगर किया जा रहा है तो उसका रिस्पांस फिर पंजाब के लोग इलेक्शंस में, मैंने खुद देखा है, लोग हमारे इस साल 1.5 साल की मरियम साहिबा की या शहबाज साहब ने जो इस मुल्क के लिए किया है उसको एक्नॉलेज कर रहे हैं। और अगर ये इलेक्शन से दौड़े हैं तो यकीनन इसलिए दौड़े हैं कि ये सिर्फ वहाँ इलेक्शन लड़ना चाहते हैं जहाँ इनकी हुकूमत है। जहाँ इन्हें अपोजिशन है वहाँ इलेक्शन लड़ना ही नहीं चाहते। तो दौड़ने वालों की वजह तो कोई होगी ना। अगर इतनी हमायत होती तो इलेक्शन का बाइकआउट तो कोई नहीं करता। सर ये बता दीजिएगा कि एक तो इकोनॉमिस्ट का जो एक वो रिसाला था उसमें छपा है पीटीआई दौर के हवाले से कि मुशर्रफ शायद बैकएंड पे हुकूमत चला रही थी, इमरान खान एक पपेट के तौर पे काम कर रहे थे। इस पे आपके क्या कमेंट्स होंगे? और दूसरा ये बताइएगा कि जिस तरह 27वीं तरमीम के बाद जजेस की जानिब से इस्तीफे आ रहे हैं, तो क्या समझते हैं कि क्या मामला जो है अदलिया के लिए खराब हो रहे हैं या फौज जो है वो सारा जिस पे इल्जाम दिया जा रहा है वो कंट्रोल कर रही है? देखिए जो तरमीम है ये पार्लियामेंट का हक है और जजेस आइन का हलफ उठाते हैं। जजेस सियासी पार्टी नहीं होते कि आइन में तब्दीली होगी तो फिर मैं नहीं रहूँगा। आइन उनकी मर्ज़ी का नहीं होगा, आइन मर्ज़ी होगा पार्लियामेंट और पाकिस्तान के लोगों की। जो आइन भी वो बनाएंगे वो अगर जिस तरह का उनकी एक एक चीज़, उनकी तनख्वाहों से लेके उनके फ़ैसलों तक उसका फ़ैसला पार्लियामेंट करती है, तो ये सियासी इस्तीफ़े हैं। इनके फ़ैसले भी बहुत देर तक सियासी रहे हैं, ये बहुत बायस रहे हैं। ये गुड टू सी यू जो है उनकी कई एक्सटेंशंस जो थी वो थी, लेकिन अब माहौल ऐसा नहीं रहा। नहीं तो 19वीं तरमीम के बाद जो अदलिया ने इस मुल्क के साथ किया है कि 100 मोटो पे आप जिस दिन दिल करता था वज़ीर आज़म को घर भेज देते थे, जिस दिन दिल करता था आप हुकूमत को कटहरे में खड़ा करके लाचार कर देते थे, जिस दिन आप का दिल करे
آپ جس کو چاہیں ہٹا دیں اور جس کو چاہیں آپ لے آئیں، تو یہ آپ کا کام نہیں ہے. اور یہ تو ابھی جتنی امینڈمنٹ ہوئی ہیں اس کے بعد بھی پارلیمنٹ جب چاہے گی امینڈمنٹ کرے گی، اور پارلیمنٹ کی کو کرنی چاہیے. پارلیمنٹ کو پارلیمنٹ نظر آنا چاہیے. پارلیمنٹ کو میونسپل کارپوریشن بنا دیا تھا ان لوگوں نے. یعنی جس دن دل کرے پارلیمنٹ کے منتخب کیے ہوئے وزیر اعظم کو آپ اٹھا کے باہر پھینک دیں، اور اس کے لیے نہ کوئی اپیل ہو نہ کوئی اس کی دلیل مانی جائے. تو پارلیمنٹ کو پارلیمنٹ بننا چاہیے. اور پاکستان میں استحکام 26ویں ترمیم اور 27ویں نے دیا ہے. یہ استحکام کو قائم رکھنے کے لیے اگلی بھی کوئی ترمیم کرنی پڑے گی تو ہم پارٹیوں سے مل کے بالکل کریں گے. 96 کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیں. وہاں پہ جن الیکشن میں آپ بطور ڈرائیور وہاں پہ ساتھ کمپین کرتے رہے جن لوگوں کی، آج وہی آپ کے مد مقابل کھڑے ہوئے ہیں، تو اس والے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ وہی مخالفین دوسری دیکھیں گزارش ہے، میں تو پارٹی کا پابند ہوں، وہ ٹکٹ دے یا نہ دے. اور مجھے امید ہے کہ لوگوں کو بھی فیصلہ جڑاں کے لوگوں کو وہ بھی اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ بھی کون لوگ پارٹیاں بدلتے ہیں صرف کسی مفاد کی خاطر. پارٹی کے ساتھ رہنا چاہیے تھا انہیں. میں ابھی بھی کہتا ہوں وہ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں. پارٹی مستقبل میں کہیں نہ کہیں بہت جگہ ہوتی ہیں جہاں پر لوگ ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں، لیکن اس وقت جڑاں میں جتنے لوگوں کی حمایت نون لیگ کو اس دفعہ ملی ہے، تاریخ میں اتنے بڑے دھڑے گروپ، سیاسی قداور نام اور مختلف برادریوں کی حمایت میں نے اپنی زندگی میں مسلم لیگ نون کو ملتی نہیں دیکھی. تو وہاں پر الحمدللہ کوئی بھی کھڑا ہوگا، آپ کو رزلٹ جو ہے وہ وہاں پر جنرل الیکشن سے بھی بہتر ووٹ پڑتے ہوئے اور ڈفرنس جو ہے وہ نظر آئے گا. سر شارٹ کومنٹ کر دیجیے گا. صدر اور دوسری شخصیت کو ایک انفینٹی ملی ہے جو لائف ٹائم کے حوالے سے، کیا ہم سمجھیں گے کہ وہ انٹچیبل ہو گئے ہیں؟ دیکھیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس پہ یقیناً صدر جب بنتا ہے تو 62-63 پر اس کو پہلے جانچا جاتا ہے. اگر وہ 62-63 پر پورا اترتا ہو تو پھر ہی وہ صدر کے لیے کوالیفائی کرتا ہے، پھر اس کا انتخاب کیا جاتا ہے. پاکستان میں سیاسی جو انتقام ہے وہ کسی نہ کسی صورت چلتا رہا ہے. اس کا ہم بھی شکار رہے ہیں اور ہم سے بھی کہیں نہ کہیں غلطی کوتاہی ہوئی ہوگی. تو جو ایک سیاسی انتقام ہے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اس کو روکنے کے لیے یہ ایک سمبولک فیصلہ ہے. لیکن اگر صدر بھی بعد میں اپنا کیریئر جاری رکھیں گے، کوئی پبلک آفس ہولڈ کریں گے تو ان کی وہ امیونٹی ختم ہو جائے گی. تو یہ ایک سمبولک چیز ہے، اور یہ سمبولک دنیا کے تقریباً وہ یو کے کی کوئین ہوں یا وہ کسی امریکن پریزیڈنٹ ہوں یا کوئی دوسرے ممالک کے لوگ، ان کے لیے بھی یہ امیونٹی جو ہے وہ ہوتی ہے. تو یہ روایتاً اس طرح کی چیز لوگوں کے آئین میں ہے. تو میرا خیال ہے یہ کوئی بہت بڑی مسئلہ نہیں ہے. بہت سارے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے ہیں، کیا یہ بھی ایک پلان کا حصہ ہے؟ یہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ووٹرز کو کا حصہ ہے؟ گزارش یہ ہے کہ بھائی جڑاں والا میں تو 10 سے زیادہ کینڈیڈیٹ ہیں، اور اگر کوئی کاغذات جمع ہی نہ کرائے یا کاغذات کے ساتھ وہ چیزیں جمع نہ کرائے جو الیکشن کمیشن کو چاہیے، تو مجھے بتائیے پھر غلطی کسی الیکشن کمیشن کی تو نہیں. بالکل کسی کو کوئی زور زبردستی نہیں کی جا رہی، اور بائیکاٹ بھی کسی سے زبردستی نہیں کروایا گیا. بائیکاٹ انہوں نے اچھا ہب اور کوڑا تھو والی بات ہے کہ پنجاب میں مقابلہ کا چانس تھا، پنجاب میں مشکل صورتحال ہو سکتی تھی، وہاں انہوں نے الیکشن نہیں لڑا، اور کے پی میں الیکشن لڑ رہے ہیں. کے پی میں الیکشن کیسے جائز ہو گیا اگر وہ پنجاب میں وہ الیکشن جائز نہیں تھا؟ یعنی ایک بات کریں نا آپ، ایک جگہ بائیکاٹ دوسری جگہ نہیں. تو یہ بائیکاٹ کی وجہ سیاسی مقابلہ نہ کرنے کی اہلیت ہے، یا سیاسی مقابلہ کرتے ہوئے ان کے پاس وہ کچھ نہیں ہے کہ وہ پنجاب کے لوگوں کو کے سامنے رکھ سکیں. تو یہ بائیکاٹ بھی اسی لیے، باقی صاحب کے سامنے فیئر اینڈ فری الیکشنز ہیں اور آپ کے کیمرے اس کو کور کریں گے. ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے. اب کسی کے ساتھ کوئی زیادتی یا کسی کو زور زبردستی نہیں کی جا سکتی. ہر کوئی چلتا پھرتا ہوا ایک میڈیا چینل ہے ہر آدمی. تو انشاءاللہ تعالیٰ باقی آپ کور کریں گے، اگر کوئی چیز ہوگی تو سامنے آ جائے. تھینک یو ویری مچ.